मूवी की शुरुआत काफी ज्यादा ठंडी जगह से होती है, जहां पर हम छोटी सी गुलहरी को देखते हैं जो बर्फ के अंदर अपना खाना दबा रही थी। उसके ऐसा करने से बर्फ के अंदर बहुत बड़ी दरार आ जाती है, जिससे वहां बर्फ का बहुत बड़ा पहाड़ टूटकर गिरने लगता है और किसी तरह से गुलहरी अपनी जान बचा के भागने में कामयाब हो जाती है। उसके बाद हम बहुत से जानवरों को देखते हैं जो ज्यादा ठंड की वजह से दूसरी जगह जा रहे थे। वहीं हम सिड को भी देखते हैं, जो कि बहुत ही आलसी और पागल स्लॉट है, जिसे अपनी जिंदगी में किसी भी चीज की कोई फिक्र नहीं है और वो अकेले ही साउथ की तरफ जाने की जर्नी में है। चलते चलते सिड को रास्ते में दो राइनोज भी मिलते हैं, जो कि इस सीजन के आखिरी फूल को खाने वाले थे। लेकिन तभी वहां पर सिड भी पहुंच जाता है और उनका आखिरी फूल भी खा जाता है और इन दोनों राइनोस को सिड पर बहुत गुस्सा आता है और वो दोनों मिलकर उसे मारने के लिए उसके पीछे पड़ जाते हैं। क्योंकि यहाँ भी सिड को अपनी जान बचानी थी, इसीलिए वो भागते भागते एक बड़े से हाथी से टकराता है और उस बड़े हाथी का नाम होता है मैनी। वहाँ सिड मैनी से रिक्वेस्ट करने लगता है कि मुझे इन दोनों राइनोस से बचा लो, जिसे देखने पर मैनी को बहुत ज्यादा तरस आ जाता है और वो इन दोनों राइनोस को उठाकर दूसरी जगह फेंक देता है। उसके बाद सिड डिसाइड करता है कि अब आगे की जर्नी वो मैनी के साथ ही तय करेगा। लेकिन मैनी को अकेले रहना पसंद था, इसीलिए वो अकेले ही आगे बढ़ने लगता है और सिड भी उसके पीछे बिन बुलाए जाने लगता है। उसके बाद हम कुछ इंसानों को देखते हैं जो अपने न्यू बोर्न बेबी के साथ खेल रहे थे। वहाँ पर दो शेर भी थे जिन्होंने इन इंसानों पर नजर रखी हुई थी। इन दोनों शेरों का नाम सोटो और डियागो था। लेकिन हमें पता चलता है कि इंसानों ने आज से कुछ साल पहले लायंस की कम्युनिटी को खत्म कर दिया था और सोटो और डियागो इनसे बदला लेने आए थे। तभी सोटो डियागो से कहता है कि हम कल सुबह इंसानों पर हमला करके इनके बच्चे को इनसे छीन लेंगे। अगली सुबह लायंस का ग्रुप इन पर हमला कर देता है। जब उस बच्चे की माँ अपने बच्चे को लेकर वहाँ से भागने लगती है, तो डियागो भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है और भागते हुए वो लेडी एक बड़े चट्टान के पास रुक जाती है, जहाँ नीचे से झरना बह रहा था। वो लेडी अपने बच्चे को बचाने के लिए उस झरने में छलांग लगा देती है। थोड़ी देर बाद सोटो अपने बाकी साथियों के साथ आ जाता है और इस बच्चे के बारे में पूछता है। फिर डियागो उसे बताता है कि उस बच्चे की माँ पानी में कूद गई है। इस बात से सोटो को काफी गुस्सा आता है और कहता है, इस बच्चे को अब तुम ही ढूंढ कर लाओगे, वरना मैं तुम्हें मार दूंगा। वहीं दूसरी तरफ हमें सिड और मैनी को दिखाया जाता है, जो चलते चलते एक नदी के किनारे पर पहुंच गए थे। तभी वो दोनों उस लेडी को देखते हैं जिसने अपने बच्चे को हाथ में लिया हुआ था। वहाँ पर वो लेडी अपने बच्चे को किनारे पर छोड़कर पानी में बह जाती है, जिसके बाद सिड सोचता है कि अब मुझे ही इस बच्चे को इसके माँ बाप तक पहुँचाना होगा। वो इस बारे में मैनी से बात करता है, लेकिन मैनी इस बारे में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं होता। जिसके बाद सिड इस बच्चे को लेकर पहाड़ पर चढ़ने की नाकाम कोशिश करता है और बच्चे को गलती से नीचे गिरा देता है। लेकिन इससे पहले कि वो बच्चा नीचे गिरता, डियागो आके इस बच्चे को बचा लेता है और मैनी को लगता है डियागो इस बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है, इसीलिए वो इसके हाथ से उस बच्चे को छीन लेता है। फिर सिड और मैनी इस बच्चे को लेकर पहाड़ पर चढ़ने लगते हैं। फिर ये दोनों देखते हैं कि इस बच्चे के माँ बाप यहाँ पर नहीं हैं और डियागो भी इसका पीछा करते हुए यहाँ तक पहुँच गया है। फिर डियागो इनसे कहता है, अगर तुम चाहो तो इस बच्चे को मुझे दे दो, मैं इसको इसके माँ बाप तक पहुँचा दूंगा। लेकिन यहाँ पर इन दोनों को इसकी बातों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता। फिर डियागो कहता है, मैं तुम्हें इस बच्चे के माँ बाप तक पहुँचा सकता हूँ। ये दोनों भी मान जाते हैं और इसके बाद ये तीनों आगे का सफर मिलकर तय करते हैं। कुछ देर बाद आगे जाने पर इनका सामना बर्ड्स से होता है, लेकिन सिड सब सही कर देता है। अब जबकि ये आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि डियागो पैरों के निशान को छुपा रहा था। कुछ देर आगे जाने के बाद अब बर्फ का तूफान आ रहा है। तभी बर्फ के बड़े बड़े टुकड़े इन पर गिरने लगते हैं। किसी तरीके से अपनी जान बचाकर ये एक गार में जाकर छुप जाते हैं। यहाँ पर जाकर इन्हें पता चलता है कि मैनी की एक छोटी सी फैमिली थी। थोड़ी देर बाद ये लोग फिर से चलना शुरू कर देते हैं। दूसरी तरफ हम इस बच्चे के बाप को देखते हैं,
جو بڑی مشکل سے اپنے بچے کو ڈھونڈ رہا تھا، اور سیڈ اور مینی جو اپنے سفر پر آگے بڑھ رہے تھے۔ لیکن جس راستے پر یہ لوگ جا رہے تھے، اس کے نیچے بہت بڑا جوالا مکھی تھا اور وہ اچانک سے پھٹنے لگتا ہے۔ پھر مینی کسی طریقے سے سیڈ کی جان بچا کر اسے دوسری طرف پھینک دیتا ہے، پھر خود بھی کود کر دوسری طرف چلا جاتا ہے۔ لیکن ڈیاگو اس راستے کو پار نہیں کر پاتا اور آدھے راستے میں ہی لٹک جاتا ہے۔ پھر مینی اسے بچانے کے چکر میں خود نیچے گر جاتا ہے، لیکن باپ کے زیادہ پریشر کی وجہ سے وہ اوپر آ جاتا ہے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد ان کو لگ رہا تھا کہ مینی مر چکا ہے۔ جیسے ہی وہ اپنی آنکھ کھولتا ہے، سیڈ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ لوگ آگے بڑھتے ہیں اور رات گزارنے کے لیے یہ لوگ ایک جگہ رکتے ہیں۔ اس کے بعد سیڈ وہاں پر آگ جلاتا ہے اور وہ چھوٹا بچہ چلنے بھی لگتا ہے، جس کے بعد وہ بچہ ڈیاگو کے پیروں کے پاس جا کر کھیلنے لگتا ہے۔ ڈیاگو کو بھی وہ بچہ کافی پیارا لگتا ہے اور وہ دل میں سوچتا ہے کہ اب وہ ان کی مدد کرے گا۔ اگلی صبح یہ لوگ آگے بڑھتے ہیں اور ڈیاگو پہلے ہی اپنے سارے ساتھیوں کو دیکھ لیتا ہے۔ پھر ڈیاگو کو ریئلائز ہوتا ہے کہ ان سب کی جان خطرے میں ہے۔ پھر وہ مینی اور سیڈ کو ساری سچائی بتا دیتا ہے۔ اس کی ساری سچائی سننے کے بعد مینی کو کافی زیادہ غصہ آتا ہے، لیکن ڈیاگو کہتا ہے میں تمہیں باقی لائن سے بچا لوں گا۔ اب ڈیاگو اپنے ساتھیوں کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے دیکھو سیڈ کے پاس ایک بچہ ہے۔ یہ سننے کے بعد سارے لائن سیڈ کا پیچھا کرنے لگتے ہیں، لیکن کچھ دور جانے کے بعد سیڈ جان بوجھ کر اس بچے کو گرا دیتا ہے اور وہاں سے ہی اپنی جان بچا کر بھاگ جاتا ہے۔ پھر سوٹو کو پتا چلتا ہے کہ یہ صرف ایک پتلا ہے اور ان لوگوں نے انہیں بیوقوف بنایا ہے۔ تبھی سارے لائن سیڈ کو مارنے کے لیے اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ پھر سیڈ کی جان بچانے کے لیے مینی بیچ میں آ جاتا ہے۔ اس کے بعد سیڈ اس غار تک جانے لگتا ہے جہاں پر وہ بچہ تھا، اور اس کے پیچھے ایک لائن آ جاتا ہے جو اس بچے پر اٹیک کر دیتا ہے۔ لیکن سیڈ کسی طریقے سے سائڈ پر ہو جاتا ہے اور لائن وہاں پھنس جاتا ہے۔ وہیں دوسری طرف ڈیاگو اور مینی سوٹو کی دوسری ٹیم سے لڑ رہے تھے۔ تبھی سوٹو مینی کو مارنے والا ہوتا ہے تو ان کے درمیان ڈیاگو آ جاتا ہے اور یہاں پر ڈیاگو کافی زیادہ زخمی ہو جاتا ہے۔ مینی غصے میں آ کر سوٹو کو دیوار کے ساتھ پھینک دیتا ہے۔ دیوار پہ لگی نوکیلی برف سوٹو کے پیٹ میں گھس جاتی ہے۔ اس طرح سوٹو کی موت ہو جاتی ہے۔ ڈیاگو بے ہوش ہو چکا ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ بچہ اسے جب چھوتا ہے تو ڈیاگو کہتا ہے کہ تم لوگ آگے جاؤ، میں چل نہیں سکوں گا۔ پھر نہ چاہتے ہوئے بھی سیڈ اور مینی بچے کو لے کر آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہیں ہم انسانوں کو دیکھتے ہیں جو اپنے بچے کو ڈھونڈ رہے تھے، اور اب مینی بھی انسانوں تک پہنچ چکا تھا۔ تبھی بچے کا باپ اسے جنگلی ہاتھی سمجھتے ہوئے اس پر حملہ کر دیتا ہے، لیکن اس سے پہلے ہی مینی اس کے بچے کو اس کے سامنے رکھ دیتا ہے اور وہاں سے جانے لگتا ہے، اور انسان بھی وہاں سے جانے لگتے ہیں۔ پھر تبھی وہاں پر ڈیاگو آ جاتا ہے، جسے دیکھنے کے بعد وہ بچہ بھی کافی زیادہ ہوش ہو جاتا ہے، اور اب یہاں سیڈ، مینی اور ڈیاگو ساؤتھ کی طرف نکل پڑتے ہیں۔ مووی کے اینڈ میں ہم پھر سے ایک دفعہ گلہری کو دیکھتے ہیں، جہاں گلہری اور اس کا کھانا دونوں ہی برف میں جمے ہوئے تھے۔ برف پگھلنے کے بعد اس گلہری کا کھانا پانی میں بہہ جاتا ہے، اور پھر گلہری کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ اپنا سر ناریل کے پیڑ سے مارنا شروع کر دیتی ہے، اور اوپر سے ایک ناریل اس کے سر پر لگتا ہے۔ ایک بار پھر وہ ناریل کو مٹی میں چھپانے کی بے وقوفی کرتی ہے، جس کی وجہ سے پورے آئی لینڈ پر ایک بہت بڑا کریک آ جاتا ہے اور ایک بڑا سا والکینو بھی پھٹ جاتا ہے، اور یہ مووی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔